आप देख रहे हैं स्मार्ट रिव्यू। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल फांसी के आज के एपिसोड के बारे में, जिसमें आज आप देखेंगे उमर के वालिद को बहुत ज़्यादा ही गुस्सा आ जाता है उमर पे। वो उमर को कहते हैं कि तुम्हारी शादी हर हाल में बहुत ज़्यादा जल्दी करना लाजमी है। महीना या 1.5 महीना अनीका से शादी करने के लिए तैयार हो जाओ, या अगर तुम किसी को पसंद करते हो तो तुम मुझे बताओ, मैं तुम्हारी शादी उससे करवाऊँगा। उमर सीधा सीधा मना कर देता है और कहता है कि मैं अनीका से शादी नहीं करना चाहता। इस पर उसकी माँ भी उसे समझाने की कोशिश करती हैं, लेकिन वो दोनों की बात नहीं मान रहा होता। उमर के वालिद को बहुत गुस्सा आता है। वो उसे कहते हैं कि मैं भूल जाऊंगा कि तुम मेरी औलाद हो, मैं तुम्हें निकाल दूंगा इस घर से, फिर तुम्हें पता चलेगा कि किस तरीके से ज़िंदगी जी जाती है। या तो तुम मेरी बात मानो या इस घर से चलते बनो। उमर एक ही तान पे अटका हुआ होता है कि मैं शादी करूंगा, सिर्फ और सिर्फ फातिमा से करूंगा। वो उसे समझाते हैं कि फातिमा को भूल जाओ, फातिमा तुम्हारी ज़िंदगी में वापस नहीं आ सकती। लेकिन उमर पूछे खट गया अपना कि किसी ना किसी तरीके से फातिमा को अपनी ज़िंदगी में लाना चाह रहा है। उसने फातिमा को मुताहिर के घर से तो निकलवा दिया है, लेकिन फातिमा अभी तक मुताहिर के इंतज़ार में घर में बैठी है कि शायद उसकी गलत फहमी दूर हो और वो उसे घर से लेकर चला जाए। फातिमा के वालिद भी उमर और अनीका की बातें सुन लेते हैं और उन्हें ये महसूस होना शुरू हो जाता है कि उन्होंने फातिमा के साथ इतनी ज़्यादा सख्त बात करके अच्छा नहीं किया। उन्हें पता चल जाता है कि फातिमा बेकसूर है, उसके साथ जानबूझ के ऐसा किया गया है। वो फातिमा के पास जाते हैं और उन्हें कहते हैं कि मैं तुम्हारी खुशियाँ तुम्हें वापस लाने की भरपूर कोशिश करूँगा। लेकिन मुताहिर के दिल में फातिमा के लिए जो मैल आ जाता है वो निकलना बहुत ही मुश्किल होता है। ऊपर से मुताहिर की माँ भी नहीं चाहती होती कि फातिमा इस घर में रहे, लेकिन मुताहिर की दादी को बहुत ज़्यादा अरमान होता है कि फातिमा वापस आ जाए। वो फातिमा को बहुत ज़्यादा पसंद करती हैं क्योंकि फातिमा एक नेक लड़की होती है। अनीका उमर की ज़िंदगी में वापस तो आना चाहती है, उसे शादी भी करना चाहती है, लेकिन उमर अनीका में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं होता। अनीका भी आए दिन अपने रिश्ता ठुकरा रही होती है, जिस पे ताई को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। वो उसकी माँ को समझाती भी हैं कि ये एक लड़की है, इसे समझाओ, आगे के लिए इसके लिए बेहतर नहीं है। उमर की वजह से फातिमा की ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव आना शुरू हो जाते हैं, लेकिन उमर फातिमा को तंग करना फिर भी नहीं छोड़ता। वो उसे कहता है कि तुम इसी घर में आबाद रह सकती हो, ये याद रखना, मैं कभी भी तुम्हें किसी भी तरह मुताहिर के साथ आबाद नहीं होने दूंगा। वो मुताहिर के दिल में फातिमा के लिए जितनी भी गलत फहमियाँ पैदा कर सकता था करता है, लेकिन फातिमा की तान एक ही जगह पर अटकी हुई होती है कि मुताहिर मेरे शौहर है और मैं हर तरह से उनके साथ ज़िंदगी गुजारूंगी, चाहे वो अच्छे मुझे ज़िंदगी दें या बुराई दें। फातिमा के लिए उमर की वजह से ज़िंदगी मुश्किल तो होती जा रही थी, लेकिन उसे खुदा पर पूरा यकीन था कि जो उसकी ज़िंदगी में हो रहा है वो सब कुछ बेहतर हो जाएगा। उमर जब अपनी ज़िद पे अड़ा हुआ होता है, उसके माँ बाप उसे समझा भी रहे होते हैं कि फातिमा से अब तुम्हारी शादी नहीं हो सकती, लेकिन वो किसी भी तरीके से चाह रहा है कि मुताहिर फातिमा को तलाक दे और वो उससे शादी कर ले। लेकिन फातिमा के दिल में भी अब सिर्फ और सिर्फ उमर के लिए नफ़रत पैदा होती जा रही थी, क्योंकि फातिमा के साथ वो खुले आम कहता था कि मैं तुम्हारे साथ शादी करूंगा और मुताहिर को तुम्हारी ज़िंदगी से निकाल दूंगा। क्या उमर अपनी चालों में कामयाब हो जाएगा, मुताहिर फातिमा को छोड़ देगा, या मुताहिर के दिल में दोबारा से फातिमा के लिए वो जगह पैदा हो जाएगी और उसे पता चल जाएगा कि ये सब एक गलत फहमी था। फातिमा की ज़िंदगी में उमर की वजह से आए दिन कोई ना कोई नया मसला खड़ा हो जाता है। पहले तो उसके वालिद ने भी उस पर एतबार करना छोड़ दिया था, उन्होंने भी मुताहिर की बात पे यकीन कर लिया था और फातिमा की भी पूरी बात ना सुनी थी। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता करके फातिमा के वालिद को भी एहसास हो रहा था कि फातिमा बेकसूर है, सिर्फ मुताहिर को गलत फहमी का शिकार किया गया है। उन्हें उमर की चालाकियाँ नज़र आना शुरू हो गई थी, इसलिए वो अपनी बेटी का साथ देना शुरू हो गए थे और किसी भी तरीके से अपनी बेटी की खुशियाँ वापस लेकर आना चाहते थे। क्या वो फातिमा की खुशियाँ उन्हें वापस दे पाएंगे? क्या उमर अपनी हरकतों से बाज आएगा? उमर अनीका से शादी करने के लिए तैयार होगा अपने माँ बाप के कहने पर, या वो अपनी ज़िद पर ही अड़ा रहेगा? मज़ीद वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। अल्लाह हाफिज़। आ जाओ बेटा, आ जाओ। ऐसे क्या देख रही? चलें, आप लोग अपनी जिद करें, फिर मैं भी वही करूंगा जो मेरा दिल करेगा। नहीं आऊंगा मैं शादी पे, ले जाना आप लोग बारात। ठीक है, फिर मैं समझ गया, यानी कि इस फैसले में आपकी भी रजामंदी है। ठीक। तुम क्या समझती कि बाबा मुझे कहेंगे कि मैं अनीका से शादी करूं और मैं कर लूंगा? अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं स्मार्ट रिव्यू। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल फांसी के आज के एपिसोड के बारे में, जिसमें आज आप देखेंगे
عمیر کے والد کو بہت زیادہ ہی غصہ آ جاتا ہے عمیر پہ۔ وہ عمیر کو کہتے ہیں کہ تمہاری شادی ہر حال میں بہت زیادہ جلدی کرنا لازمی ہے، مہینہ یا 1.5 مہینہ انیکا سے شادی کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ، یا اگر تم کسی کو پسند کرتے ہو تو تم مجھے بتاؤ، میں تمہاری شادی اس سے کرواؤں گا۔ عمیر سیدھا سیدھا منع کر دیتا ہے اور کہتا ہے کہ میں انیکا سے شادی نہیں کرنا چاہتا۔ اس پہ اس کی ماں بھی اسے سمجھانے کی کوشش کرتی ہیں لیکن وہ دونوں کی بات نہیں مان رہا ہوتا۔ عمیر کے والد کو بہت غصہ آتا ہے۔ وہ اسے کہتے ہیں کہ میں بھول جاؤں گا کہ تم میری اولاد ہو اور میں تمہیں نکال دوں گا اس گھر سے، پھر تمہیں پتہ چلے گا کہ کس طریقے سے زندگی جی جاتی ہے، یا تو تم میری بات مانو یا اس گھر سے چلتے بنو۔ عمیر ایک ہی تان پہ اٹکا ہوا ہوتا ہے کہ میں شادی کروں گا صرف اور صرف فاطمہ سے کروں گا۔ وہ اسے سمجھاتے ہیں کہ فاطمہ کو بھول جاؤ، فاطمہ تمہاری زندگی میں واپس نہیں آ سکتی، لیکن عمیر پوچھے کھٹ گیا اپنا کہ کسی نہ کسی طریقے سے فاطمہ کو اپنی زندگی میں لانا چاہ رہا ہے۔ اس نے فاطمہ کو مطہر کے گھر سے تو نکلوا دیا ہے، لیکن فاطمہ ابھی تک مطہر کے انتظار میں گھر میں بیٹھی ہے کہ شاید اس کی غلط فہمی دور ہو اور وہ اسے گھر سے لے کر چلا جائے۔ فاطمہ کے والد بھی عمیر اور انیکا کی باتیں سن لیتے ہیں اور انہیں یہ محسوس ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ انہوں نے فاطمہ کے ساتھ اتنی زیادہ سخت بات کر کے اچھا نہیں کیا۔ انہیں پتہ چل جاتا ہے کہ فاطمہ بے قصور ہے، اس کے ساتھ جان بوجھ کے ایسا کیا گیا ہے۔ وہ فاطمہ کے پاس جاتے ہیں اور انہیں کہتے ہیں کہ میں تمہاری خوشیاں تمہیں واپس لانے کی بھرپور کوشش کروں گا، لیکن مطہر کے دل میں فاطمہ کے لیے جو میل آ جاتا ہے وہ نکلنا بہت ہی مشکل ہوتا ہے۔ اوپر سے مطہر کی ماں بھی نہیں چاہتی ہوتی کہ فاطمہ اس گھر میں رہے، لیکن مطہر کی دادی کو بہت زیادہ ارمان ہوتا ہے کہ فاطمہ واپس آ جائے۔ وہ فاطمہ کو بہت زیادہ پسند کرتی ہیں کیونکہ فاطمہ ایک نیک لڑکی ہوتی ہے۔ انیکا عمیر کی زندگی میں واپس تو آنا چاہتی ہے، اسے شادی بھی کرنا چاہتی ہے، لیکن عمیر انیکا میں بالکل بھی انٹرسٹڈ نہیں ہوتا۔ انیکا بھی آئے دن اپنے رشتہ ٹھکرا رہی ہوتی ہے، جس پہ تائی کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے۔ وہ اس کی ماں کو سمجھاتی بھی ہیں کہ یہ ایک لڑکی ہے، اسے سمجھاؤ، آگے کے لیے اس کے لیے بہتر نہیں ہے۔ عمیر کی وجہ سے فاطمہ کی زندگی میں بہت زیادہ اتار چڑھاؤ آنا شروع ہو جاتے ہیں، لیکن عمیر فاطمہ کو تنگ کرنا پھر بھی نہیں چھوڑتا۔ وہ اسے کہتا ہے کہ تم اسی گھر میں آباد رہ سکتی ہو، یہ یاد رکھنا، میں کبھی بھی تمہیں کسی بھی طرح مطہر کے ساتھ آباد نہیں ہونے دوں گا۔ وہ مطہر کے دل میں فاطمہ کے لیے جتنی بھی غلط فہمیاں پیدا کر سکتا تھا کرتا ہے، لیکن فاطمہ کی تان ایک ہی جگہ پہ اٹکی ہوئی ہوتی ہے کہ مطہر میرے شوہر ہے اور میں ہر طرح سے ان کے ساتھ زندگی گزاروں گی، چاہے وہ اچھے مجھے زندگی دیں یا برائی دیں۔ فاطمہ کے لیے عمیر کی وجہ سے زندگی مشکل تو ہوتی جا رہی تھی، لیکن اسے خدا پر پورا یقین تھا کہ جو اس کی زندگی میں ہو رہا ہے وہ سب کچھ بہتر ہو جائے گا۔ عمیر جب اپنی ضد پہ اڑا ہوا ہوتا ہے، اس کے ماں باپ اسے سمجھا بھی رہے ہوتے ہیں کہ فاطمہ سے اب تمہاری شادی نہیں ہو سکتی، لیکن وہ کسی بھی طریقے سے چاہ رہا ہے کہ مطہر فاطمہ کو طلاق دے اور وہ اس سے شادی کر لے۔ لیکن فاطمہ کے دل میں بھی اب صرف اور صرف عمیر کے لیے نفرت پیدا ہوتی جا رہی تھی، کیونکہ فاطمہ کے ساتھ وہ کھلے عام کہتا تھا کہ میں تمہارے ساتھ شادی کروں گا اور مطہر کو تمہاری زندگی سے نکال دوں گا۔ کہ عمیر اپنی چالوں میں کامیاب ہو جائے گا، مطہر فاطمہ کو چھوڑ دے گا، یا مطہر کے دل میں دوبارہ سے فاطمہ کے لیے وہ جگہ پیدا ہو جائے گی اور اسے پتہ چل جائے گا کہ یہ سب ایک غلط فہمی تھا۔ فاطمہ کی زندگی میں عمیر کی وجہ سے آئے دن کوئی نہ کوئی نیا مسئلہ کھڑا ہو جاتا ہے۔ پہلے تو اس کے والد نے بھی اس پہ اعتبار کرنا چھوڑ دیا تھا، انہوں نے بھی مطہر کی بات پہ یقین کر لیا تھا اور فاطمہ کی بھی پوری بات نہ سنی تھی، لیکن آہستہ آہستہ کر کے فاطمہ کے والد کو بھی احساس ہو رہا تھا کہ فاطمہ بے قصور ہے، صرف مطہر کو غلط فہمی کا شکار کیا گیا ہے۔ انہیں عمیر کی چالاکیاں نظر آنا شروع ہو گئی تھیں، اس لیے وہ اپنی بیٹی کا ساتھ دینا شروع ہو گئے تھے اور کسی بھی طریقے سے اپنی بیٹی کی خوشیاں واپس لے کر آنا چاہتے تھے۔ کیا وہ فاطمہ کی خوشیاں انہیں واپس دے پائیں گے؟ کیا عمیر اپنی حرکتوں سے باز آئے گا؟ عمیر انیکا سے شادی کرنے کے لیے تیار ہوگا اپنے ماں باپ کے کہنے پہ، یا وہ اپنی ضد پر ہی اڑا رہے گا؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔